लेकिन उस वक्त हाल ये हो गया था, ईसाई मजहबी गोशा और यहूदी मजहबी गोशा बेहया हो गया था। वजह, अपने आप को शादी से दूर रखना, क्योंकि बंदा जब शादी नहीं करता और वो नौजवानी के उम्र में होता है, शैतान का खिलौना बन जाता है, शैतान उससे खेलता है, उसकी निगाहों का गलत इस्तेमाल कराता है, उसकी शर्म और हया का जो वो बैकर होता है वहां से निकाल के उसको बेशर्म और बेहया बनाता है। इसीलिए इस्लाम न सिर्फ ये कहता है निकाह करो, बल्कि ये कहता है सही उम्र में करो। ये भी गलती आज मुसलमान कर रहे हैं, निकाह बेशक करते हैं, लड़के की उम्र 35 साल 40 साल के करीब है तब शादी हो रही है। क्यों भाई? अभी बाहर कमा रहा है, नतीजा ये हो रहा है कि घर वाले दौलत को देख रहे हैं जहाँ वो दौलत जमा कर रहा है, तो उसकी नौजवानी देखो किधर जाए हो गई, उसकी निगाह का हाल देखो, उसकी निगाह कितनी गंदी हो गई, उसकी तन्हाइयां मालूम करो, उसकी तन्हाइयां कितनी नापाक हो चुकी है। साफ सीधी बात, तो खाली पैसे कमा रहा है, कमा के लाएगा, बड़ा वलीमा करेगा, बड़ा शादी खाना बुक करेगा और बड़ा रिश्ता देखेंगे इसके लिए, उसके इंतजार में यहाँ बड़ा नापाक हो जाता है। इसीलिए न सिर्फ निकाह करना है बल्कि सही उम्र में निकाह करना है, ताकि शैतान को मौका ही ना मिले बेशर्म और बेहया बनाने का। तो ऐसे माहौल में, और हिंदू मत जिस मुल्क में हम रहते हैं वहां का जो बड़ा मजहब है, वो भी आज जो उनके बड़े साधु संत होते हैं वो शादियां नहीं करते, नतीजा ये होता है कि इंतहाई गंदे होते हैं, वो साफ अल्फाज में बिल्कुल बेहया होते हैं। और उसकी दलील, हजरत औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह जब यहाँ के बादशाह थे हिंदुस्तान के, वो जब भी चलते थे वो हिंदुस्तान के दौरे पे रहते थे हमेशा, एक बाशऊर और एक जागने वाले बादशाह थे, बेदार बादशाह। वो जब भी चलते अपने अहले अयाल को, अपने वजीरों को, वजीरों के खानदानों को लेके चलते थे एक साथ। चुनांचे उनका काफिला गुजरा है शहर बनारस से, शहर बनारस में एक मंदिर है जिसके बारे में ये कहते हैं कि औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह ने उसको किरा दिया, बेशक किराया, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन वाकई असल ये है कि बाकायदा वहां से गुजर हुआ तो वहां के पंडितों ने ख्वाहिश की कि आप हमारे यहाँ कुछ देर क़याम करें, हमारे मेहमान रहें। औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह मेहमान बने। उसके बाद हफ्ता 10 दिन या 15 दिन कुछ वहां उनका क़याम था। उसके बाद जब उनका काफिला आगे निकलने लगा, ऐलान हुआ कि सारे लोग जमा हो जाए, काफिला आगे चलने वाला है, तो एक वजीर की घरवाली गुमशुदा थी। तो ये हुआ कि भाई तलाश किया जाए, कहाँ रह गई वो, अभी तक क्यों नहीं आई, तलाशी के बाद भी नहीं थी। औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह ने, वो बड़े दुरंदेश बादशाह थे, उन्होंने कहा तुम्हारे मंदिरों की तलाशी लूंगा। पंडित तो भड़क गए कि हमारे मंदिर में ये गलत बात है, हमारी मंदिरों पे आप गलत नजर से देख रहे हैं। औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह ने साफ तौर पर कहा था तुम लोग शादियां नहीं करते, और जो नहीं करता वो शैतान के हाथ का खिलौना बनता है, वो ऐसे गलत काम कराता है शैतानों से। यादा मैं तो तलाशी लूंगा। उन्होंने कहा खुशी से तलाशी ली गई। एक मंदिर के अंदर ये नापाक चीज नमूदार हो गई। बाकी बात समझ जाए आगे की। औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह ने तमाम पंडितों को बुलाया, कहा कि बताओ तुम्हारी नजर में ये पवित्र जगह है, मुकद्दस जगह है, और वहां ये घिनौना अमल क्या किया जाए। उन्होंने कहा कि हमारा मजहब ये कहता है कि अब वहां कभी भी इबादत जायज नहीं है, दुरुस्त नहीं है, उसको ढा दिया जाए। पंडितों की मौजूदगी में औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह ने वो मंदिर गिरवाई उन्हीं के कहने पर। और आज ये इल्जाम लगाते हैं कि उन्होंने गिरा दिया और गलत गिराया, जबकि अंग्रेज भी इसका इकरार करते थे कि औरंगजेब का वो अमल अपनी जगह दुरुस्त था और वो पंडितों की रजामंदी से वो अमल हुआ। तो बहरहाल यहाँ असल औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह का वाकया सुनाना मकसद नहीं था, मकसद ये था ये बताना कि मजहबी जो लोग होते हैं वो किस कदर गंदे हो गए थे। उस माहौल में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न सिर्फ निकाह की इजाजत दी बल्कि तरगीब दी, निकाह करना है तब जाके तुम गंदगियों से महफूज रहोगे, तब जाके तुम्हारी नौजवानी महफूज, तुम्हारी निकाह महफूज, तुम्हारी इज्जत और आबरू महफूज रहेगी। उधर इशारा कर रहे हैं उस माहौल में, आज ये हदीस का तर्जुमा हमारे और आपके लिए कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, उस माहौल में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं फइन्नहु अग़स्सु लिल्बसर, निगाह की हिफाजत, वो अहसनु लिल्फरज, तुम्हारी शर्म और हया की हिफाजत करेगा ये निकाह। इतनी बड़ी बात। आगे आपने फरमाया वमन लम यस्तदिअ फअलैहि बिस्सौम, कि जो इस्तेआत नहीं रखता है, अभी महर पे या नामो नफ़्ते पे हाजिर नहीं है, कुछ वक्त लग सकता है,
فعليه بالصوم تو اسے چاہیے کہ وہ کثرت سے روزے رکھے نفل روزے کیونکہ روزہ نفسانی خواہشات کو توڑ دیتا ہے ختم کر دیتا ہے آگے وہی فرمایا آپ نے فإنه له وجاء وجاء کہتے ہیں کسی توڑنے والی چیز کو کہ اس سے شہوتیں ٹوٹ جاتی ہیں روزہ رکھنے کی وجہ سے لہذا روزے کے ذریعے وہ اپنے آپ کی حفاظت کرے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان صاف بتا رہا ہے کہ یہ کتنا بنیادی ضروری کام ہے اور کتنا سہل انداز میں اس کو کر گزرنے کا کام ہے نہ یہ کہ اس کو عالی سے عالی شان بنانے کے واسطے پیسے کمائے جائیں اور پیسے کمانے میں اتنی تاخیر کر دی جائے کہ اصل مقصد ہی ختم ہو جائے نکاح کا نہ نگاہ محفوظ رہے نہ شرم و حیا ایسا نہ ہونے پائے اس کے بعد کی روایت جس کی راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیر نساء رکبن الابل صالح نساء قریش کہ بہترین عورتیں جو اونٹ پر سوار ہوتی ہیں اس سے مراد ہے عرب کی عورتیں کیونکہ عرب میں ہی اونٹنیوں کو بطور سواری کے استعمال کیا جاتا تھا تو عرب کی عورتوں کی تعریف کر رہے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اونٹنیوں پر سفر کرنے والی عورتوں میں بہترین عورت نساء قریش قریشی عورتیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قبیلہ ہے قریش اور یہ بہت بڑا قبیلہ تھا پھر اس کے الگ الگ چھوٹے چھوٹے قبیلے تھے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قریش کی عورتوں کی تعریف کرتے ہوئے کہ یہ بہترین عورتیں ہیں عرب کی اور تعریف کی وجہ دو آپ نے بیان فرمائی ایک احناب علی ولد یہ اپنے لڑکوں پر انتہائی شفیق ہوتی ہیں تو ماں کے لیے بہترین کام یہ ہے کہ وہ اپنے لڑکوں کے لیے شفیق رہے بہترین مربی ثابت ہو اپنی اولاد کے لیے اور دوسری وجہ آپ نے بیان فرمائی وَأَرْعَاهُ عَلَى زَوْج اپنے شوہر کی بہترین اطاعت کرنے والی ہوتی ہے ایک شادی شدہ عورت کی یہ دو بڑی ذمہ داری ہے باقی ذمہ داریاں اخلاقیات کے قبیل کی ہیں یہ دو شرعی بڑی ذمہ داری ہے واجب کے درجے میں ایک اپنے اولاد کی صحیح تربیت محبت اور شفقتوں کے ساتھ اور دوسرا اپنے شوہر کی کامیاب اطاعت کہ جس سے وہ راضی رہے اور خوش رہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے یہ دو صلاحیتیں قریش کی عورتوں کے اندر عطا فرمائی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریش کی عورتوں کی تعریف بھی کر دی آپ نے اور امت کی عورتوں کو پیغام بھی دے دیا کہ تم بھی تعریف کے لائق رہو گی اگر تمہارے اندر یہ دو چیزیں موجود ہیں تو ایک شادی شدہ عورت کے لیے دو بڑی ذمہ داریاں ہیں اس کے بعد کی روایت راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا خطب الیکم جب تمہارے پاس پیغام بھیجے من ایسا شخص ترزون دینہ وخلقہ جس کی دینداری اور جس کے اخلاق سے تم راضی ہو مطمئن ہو بس دو چیز فرما رہے ہیں آپ دینداری اور اخلاق اچھے ہیں بس اب بجوہ تو شادیاں کرا دو اپنی بچیوں کی دونوں کو فرما رہے ہیں بچوں کے والدین کو بھی بچی کے والدین کو بھی کہ چاہے بچی کی طرف سے رشتہ آیا ہو یا بچے کی طرف سے آیا ہو اگر تم اس لڑکے یا لڑکی کے اندر یہ دو چیزیں پاتے ہو دینداری اور اخلاق شادیاں کرا دو اب اور زیادہ ان میں شرطیں لگا کے مت بیٹھو یہ بھی ہونا یہ بھی ہونا یہ بھی ہونا اتنی تعلیم یافتہ اتنی ڈگریاں اتنی سندیں یہ ساری چیزیں نہیں فرمایا اگر ایسا نہیں کرو گے الا تفعلوا اگر تم نے ایسا نہیں کیا دیگر اور چیزوں کو تم نے اپنا معیار بنا لیا تکن فتنۃ فی الارض زمین میں فتنہ برپا ہوگا وہ فساد عریض بہت بڑا فساد برپا ہوگا یہاں فساد سے مراد معاشرتی فساد عزتیں محفوظ نہیں آبروئیں محفوظ نہیں شرم و حیا کی حفاظت نہیں ہو پا رہی ہے وجہ یہی ہے کہ دینداری اور اخلاق دیکھنے کے بجائے کہنے کو بس یہی کہتے ہیں بس دین ہو اور اخلاق ہو تو بس کافی ہے لیکن جب رشتہ آتا ہے پھر اس کے بعد شروع ہوتا ہے نہیں تھوڑا سا یہ بھی رہتا تو اچھا رہتا نہیں میں تو بالکل مطمئن ہوں دینداری بھی ہے اخلاق بھی ہے گھر میں بول رہے تھے ذرا ان کی خواہش بھی تھوڑا یہ بھی رہا تو اچھا رہتا تھا ذرا بچے کے پاس تھوڑا زمین بھی رہی تو اچھا رہتا تھا ذرا کاروبار بہت ہی چھوٹا ہو گیا تھوڑا اور بڑا رہتا تو جو ہو رہا ہے معاشرے میں سیدھی سیدھی بات ہے جب رشتہ نہیں ہوگا تب یہی رہے گا سب کی زبان پہ بس دینداری ہونا اور کچھ بھی نہیں ہونا دینداری مل گئی بس فوراً نکاح کرائیں گے
जब आता है भाई डाटा, उसके बाद जब तफसीलात शुरू होती है, सही बात ये दीनदारी अखलाक किधर की चले जाते, वो किधर की गया, उसका तस्करा भी नहीं है। अम्मा की ख्वाहिश ये है, दादी की ख्वाहिश वो है, और नाना आके बोल रहे थे ये भी होना बच्चे को, वो मामू आके बोल के गए, वो कारोबार वो हमारे हिसाब का नहीं है, वो कितनी शर्तें हैं उसमें, अखलाक और दीन है ही नहीं। सीधी सीधी बात, हमारे खानदान का हो या आपके खानदान का हो, नतीजा ये हो रहा है कि ऐसी ऐसी बुरी हरकतें हर रोज सुनी जा रही है नौजवान लड़कों और लड़कियों की, कि बस अल्लाह माफ करे, उसको जबान पे लाने में भी शर्म हया महसूस हो रही है। इसके जिम्मेदार खाली बच्चे बच्चियां नहीं है, घर के बड़े भी हैं जो ऐसी हरकतें कर रहे हैं बैठकर। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अखलाक देख लो, दीनदारी देख लो, बात खत्म हो गए, लेकिन नहीं, अब ऐसी ऐसी शर्तें हैं कि बस अल्लाह बचाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इल्ला तफअलूहु तकुन फितनतुन फिल अर्ज़, अगर ऐसा नहीं करोगे जमीन में बड़ा फितना बर्पा होगा, वह फसादुन अज़ीम, और बहुत बड़ा फसाद बर्पा होगा। काश ये हदीस पे, बल्कि दुआ है कि अल्लाह इस हदीस पर हम तमाम को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज की आखिरी रिवायत, रावी है हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, दोनों राविया हैं। फरमाते हैं दोनों भी, قال النبي صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया لم تر للمتحابين مثل النكاح, के निकाह से ज्यादा अल्लाह ने किसी चीज के अंदर मोहब्बत नहीं रखी है। لم تر مثل النكاح, निकाह जैसी चीज तुम नहीं देख पाओगे कयामत तक, للمتحابين आपस में मोहब्बत पैदा करने के लिए। तो ये एक अमल है जिससे न सिर्फ शौहरों बीवी की जिंदगियों में मोहब्बत आती है, बल्कि दोनों खानदान एक दूसरे से मिलते हैं और एक दूसरे का नया रिश्ता पैदा होता है और एक दूसरे से मोहब्बतें पैदा होती हैं। तो निकाह मोहब्बत का जरिया है, अल्लाह करे कि हम इसको मोहब्बत का जरिया ही बना के रखें, शोहरत का जरिया ना बनाए, नामो नमूद का जरिया ना बनाए, मोहब्बत ही के जरिए ये पैदा हो और मोहब्बत ही के साथ कायम रहे। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है, अल्लाह तबारक तआला हम तमाम को इन अहादीस के मुताबिक निकाह करने और रिश्ते तय करने की तौफीक अता फरमाए। हर तरह के रस्म और रिवाज से और बेजा शराइत और रसूम से हम सब की हिफाजत फरमाए।